अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू न्यू व्लॉग। क्या हाल है, आप लोग खैरियत से होंगे। और इस वक्त तकरीबन 2 बजे हैं और हमारा व्लॉग होगा स्टार्ट माशाल्लाह। और व्लॉग का जो प्रोग्राम है माशाल्लाह हमारा ये कि काला पड़ जाने का प्रोग्राम है। और इस वक्त अभी हम काफे में आए हैं तो कूलर लेने के लिए आ गए। स्टार्ट हो गया हमारा कूलर से। और ये कूलर भाई उठा लो कूलर, बिस्मिल्लाह करते हैं। कूलर भी बाहर, ये कूलर बाहर करते हैं। और माशाल्लाह ये सुभान भाई है और अहमद भाई भी खाते आ रहे हैं जो फिलहाल बाकी। लेकिन हमारे थोड़े से मसले मसाइल ये हैं कि गुलाम भाई और हमजा भाई हमारे साथ नहीं है क्योंकि उनके कुछ मसले हो गए घर पे, तो इसी वजह से वो नहीं जा सकते। लेकिन ये कि इंशाल्लाह हमारा प्रोग्राम ये हम जाएंगे, उनको मिस करेंगे, याद करेंगे पूरे रास्ते। बाकी आप लोग भी साथ रहिएगा। बाकी अभी देखते हैं कौन सा बाकी कौन कौन आता है। और पहुँचने के बाद गाड़ी आई भी है नहीं आई क्या सीन है, अभी जाते हैं वहाँ पे तो पता चलेगा। ये आ गए अहमद भाई, गाड़ी अंदर कर रहे हैं कार में। चल भैया, ये अलग ही फ्लाइट गई गाड़ी अंदर। चल मेरा भाई। तो भाई ये हम आ गए, ये घर पे आए पतीला लेने के लिए। ये और ये है सुभान भाई और अहमद भाई है और एक मैं भी हूँ। और ये हम 3 बंदे हैं, बाइक एक है और ये पतीला भी लेके आना है। अभी हो गया चैलेंज हमारे साथ। अब बैठते तो फिर बताते हैं हम आप लोगों को ना। अरे टेंशन नहीं लेने का, अपन है ना। ये गाइस हम गाड़ी गिरने वाले हैं। ये देखो भाई जी आगे अपने इस तरह का पतीला रखा हुआ है और 3 बंदे खड़े हैं बाइक पे। ये देख रहे हो होगी शायद आप ये कंडीशन है छोटा हमारी बाइक में। माशाल्लाह ये गाड़ी आ गई है माशाल्लाह। और ये सामान लोड होना शुरू हो गया गाड़ी में। ये देख वगैरह भी है, कुछ जगह अभी खाली है, वहाँ पे आके तैयार होगी इंशाल्लाह। बस बेटा बहुत बढ़िया। ये सामान है कुछ, ये लोडिंग जारी है। बाकी लोग माशाल्लाह सारे यहाँ पे खड़े हैं, जितने भी हैं ये खड़े हैं सारे दोस्त। सारे सामान उठाने में मसरूफ़ है। ये माशाल्लाह आ गए आम वगैरह भी आ गए। ये इसके अंदर है नाश्ते का, नाश्ता ना इसके अंदर। हाँ कीमा खोल के दिखाओ। नाश्ता कीमा देखते भाई क्या लाइट मार। दिखा कुछ तो दिखा हुआ। 2 hours later. ये हमारा बारबेक्यू का प्रोग्राम तेल होता हुआ यहाँ पे नजर आ गया। ये सेटअप लग गया और माशाल्लाह यहीं से इसी उठा के हम लोग यहीं से खाना शुरू कर देंगे। क्या ये लगा दिया हम लोगों ने। अबे साले कामन हाँ भैया है। गाड़ी क्यों रुकी है भाई? गाड़ी इसी वजह से रुकी है, कुछ बंदे यहाँ पे आने बाकी है। 6 बंदे यहाँ पे आने बाकी है। तो 6 बंदे ये गाड़ी तो माशाल्लाह फुल है, आप कंडीशन देख सकते हैं। और अभी गाड़ी तकरीबन 3:30 बजे गाड़ी ये निकली है। सही भाई 3:30 बजे गाड़ी निकली तकरीबन। पता नहीं कब पहुँचते टाइम आप लोग देख सकते हैं क्या टाइम हो रहा है। पहुँचते पहुँच जाएंगे यार, पहुँचते पहुँच ही जाएंगे। पहुँच जाएंगे इंशाल्लाह, बहुत जल्द पहुँच जाएंगे बोले। गाड़ी रवाना शुरू हो गई है। अब हम अपने इलाके में से निकलने लगे। अहमद भाई टाइम बताओ आपसे, टाइम कितना हुआ? वो उन्होंने 4 बजे वो दुआ पढ़ रहे थे सफ़र की। लेकिन आप तो ये देखो ये लोग साले पहले बंदे तो बल्ले थे गाड़ी के अंदर, फिर बाद में खुद साले खड़े होकर जा रहे होते। देख रहे हो इसको, गजब बेइज्जती है। 4 बंदे और आगे खड़े हुए हैं। गाड़ी इतनी स्पीड में चल रही है कि हाथ भी काम नहीं हो पा। हाँ भैया लगे बड़ा भाई। ये अभी रास्ते में हम रुके हैं, गाड़ी हो गई हमारी पंचर। तब क्या देखना पड़ रहा है, अच्छा है मैं अंधा हूँ। अभी ये गाड़ी में लग रहा है पंचर। और सारे के सारे हम यहाँ खड़े हैं। ये देखो सारे बंदे हैं खड़े हैं पेट्रोल पंप पे। ये देखो भाई, ये भाई सारे बैठे हुए लावारिस से कोई तरीका है भीख मांगने का? सारे बैठे हुए। ये देखो भाई गाड़ी में लग रहा है इस वक्त पंचर। वैसे आवाम यहाँ पे है नहीं, सन्नाटा हो रहा बिल्कुल रोड पे ना।
اس کو کیا ہو گیا؟ कैसा लगा मेरा मजाक? یہ بھیا ماشاء اللہ دیکھ رہے ہیں ہمارا بل ہو گیا فٹ اور ٹائم ہو گیا 5 بجے اور ابھی تک ہم راستے میں ہی ابھی تک پہنچے نہیں ہیں. یہ بھائی ٹائر چڑھا دیا اوپر. کل میرا بھائی ٹائر چڑھ گیا اوپر بھائی یار جو پنچر ہوا ہے بھی ٹائر ابھی بعد میں لگوائیں گے بھائی. ہلو بھائیو آ جاؤ آ جاؤ. وہ پتہ نہیں کہاں سے لوگ آ رہے ہیں وہاں سے نکل کے. بھائی کہاں گھوم رہے لوگ؟ چلو بھائیو چلو. او تو کہاں بیٹھا ہوا؟ تو بھی آیا؟ کیسے کیسے لوگ رہتے ہیں یار یہاں پر. سلا تم کو پاگل کتے کا گاڑی اٹھا کے لے جائے گا بتا رہے ہیں ہم. اس کو بھی لے لو ساتھ. او بھیا کیا حال ہے شبیر بھائی؟ خیریت سے ہو آپ؟ طبیعت ٹھیک ہے آپ کی؟ ہاں بھائی کیا حال ہے؟ خیر ہے؟ یہ ماشاء اللہ سب بیٹھے ہو گاڑی کے اندر. ہاں بھیا یہ گلو بھائی بھی اندر ہے. کون آنا چاہ رہا ہے ولاگ میں بھائی؟ کون ہے؟ بس یہ دیکھو یہ گاڑی پنچر ہو گئی ٹائر چینج ہو گئے لیکن ایک بندہ یہ سو ہی رہا ابھی تک. اس کی نیند بالکل بھی ذرا سا بھی اس کو پتہ بھی نہیں چلا کیا ہوا ہوگا. باٹو مار دیا باٹو. سو ہی رہا ہے. سو ہی رہا بھائی کیا کرے بندہ سو ہی رہا بھائی. معلوم. جی غلام بھائی گاڑی میں کیا ہو گیا؟ گاڑی پتہ نہیں کیا ہو گیا آج بھائی. گاڑی والوں کو ہم نے پیسے پر لے رہا کم دیا ہماری بیٹی نے نا تو اس نے گاڑی ایسی بھیجی نہ ساؤنڈ چل رہا اس نے نہ ابھی اس کا گیئر خراب ہو گیا. پھر اس نے میرے کیا گاڑی الگ پنچر ہو رہی ہے بار بار. پتہ نہیں کیا ہے کیا چکر ہے بھائی. سلا یہ دکھ کا ختم نہیں ہوتا بے. بھائی یہ گاڑی یہ کھڑی ہوئی ہے ہماری. یہ دیکھو سب اوپر بیٹھے ہوئے ہیں. بھیا ہماری کمیٹی والے بھی کھڑے ہیں وہاں پر اور ناشتہ الگ نہیں دے رہے وہ ہمیں. بس رلائے گا کیا. ہاں کامران بھائی بسکٹ سے کام چلا رہے بھائی کیا کریں. ناشتہ پتہ نہیں کہاں لے کے آئیں گے کمیٹی والے ہماری بھائی. اب کیا ہو رہا ہے؟ سبحان میں ابھی لے رہے بھائی. ہاں سبحان بھائی کتنی لے رہے ہیں پوچھو. سارے بک کروا لیے. ہاں بھائی سبحان بھائی یہ کتنی لے رہے ہو؟ بک کرا لیے سبحان بھائی نے. آدھا پاؤ لیے بھائی. واپسی میں لے گا تو بھائی ایک کر رہے ہیں. اب کہاں جا رہے ہیں ہم؟ گاڑی کے پاس. یہ ربڑی ہم لوگوں نے کھا لی ہے. اب یہ کامران بھائی کیا کچھ بولیں گے؟ ربڑی کیسی تھی؟ ماشاء اللہ بہت زبردست ہمارے پیٹ نے کھلائی ماشاء اللہ سبحان بھائی نے. ہاں بھائی سبحان بھائی ربڑی کیسی تھی؟ صحیح ہے بس. صحیح ہے بس. یہی نہیں ابھی اور سنیے. آڑا گلا پھنس گیا بھائی. بھائی گاڑی تھوڑی سی چلی پھر واپسی خراب ہو گئی. اب یہ کہ مکینک تک پہنچ گئے ہم لوگ لیکن یہاں پہ کوئی مکینک نہیں ہے. مکینک آتا ہے تو پھر پتہ چلے گا کیا سین ہے. پھر گاڑی سے بتائے گا. بھائی گاڑی اسٹارٹ ہو گئی وہ جا رہی ہے آگے. بھائی ہم کچھ لوگ ہو گئے پیدل جا رہے ہیں سارے کے سارے دیکھ رہے بھائی سارے بندے پیدل جا رہے ہیں بھائی. ہم لوگ کمیٹی بھی چل رہی ہے. کمیٹی نے دکھا دو پہلے. گاڑی پہنچ جائے گی وہاں تک تو ہم بھی وہاں تک پیدل پہنچے. پانی تو ہم بھی ڈھونڈ رہے گاڑی کھڑی ہے ہماری. مکینک پہ آ گئے ہم لوگ. پتہ نہیں مکینک آیا نہیں آیا ابھی تک. تو سارے یہاں پہ امید سے بیٹھے ہوئے ہیں کوئی خبر آیا یہاں پہ. آپ بھی ٹھیک کر کے دیتا ہوں. امید سے بیٹھے یہاں پہ کوئی خبر آیا ہمارے پاس گاڑی کی یار. کوئی اس کی بھی آ جائے. اس وقت ہم لوگ آئے ہیں ناشتے کے لیے یہاں پہ اور پیچھے ہماری گاڑی بن رہی ہے اور اس جگہ ہم آ گئے ناشتے کے لیے نا. ابھی ناشتہ کرنا ہے. قیمہ ہے اور روٹی وغیرہ ہے اس کے ساتھ. باقی دیکھتے ہیں ابھی کیا سین ہوتا ہے. اور مکینک بنا رہا ہے 2 گھنٹے اس کو لگیں گے. 2 گھنٹے اس کو لگیں گے. اب دیکھتے ہیں ہم کب پہنچتے ہیں وہاں پہ جگہ پہ. ہاں کامران بھائی ناشتہ کیسا لگا آپ کو؟ ناشتہ بہت زبردست تھا ماشاء اللہ. بہت زیادہ تھا ناشتہ. کیا تھا ناشتے میں؟
नाश्ते में कीमा था माशाल्लाह और रोटी थी, अच्छा मज़ा आ गया। बाकी हाँ भाई गुलाम भाई, उधर जाके दिखाते आज बाहर, तुम्हें दिखाते गुलाम भाई नाश्ता कैसा लगा? माशाल्लाह बहुत शानदार, लेकिन तो लेट हो गए, इससे पहले हम बिस्किट वगैरह खा चुके थे काफ़ी हद तक। तो बाकी बस ये हमारी गाड़ी अभी ख़राब हो गई थी, तो इसी चक्कर में नाश्ता भी हो गया, वरना तो बहुत और लेट करते थे। और ये हम जा रहे हैं, ये हमारे बंदे बैठे हुए, ये देखो ये नाश्ता कर रहे हैं। हाँ भैया, ओ भैया मज़े में सेट है। ये देखो ये अपना नाश्ता कर रहे हैं हमारे, और एंडिंग में ये लोग नाश्ता एंड हो गया। सेट है रेस्टोरेंट कीमो के सर। अभी हम हैं ठट्टा पे, बाकी जगह देखें हम देख के बनाया यूँ। इसी ज़बरदस्त। अभी हम इस पार्क में जाते हैं, देखते हैं क्या सीन है। बाकी बस लग रहा तो अच्छा है, अभी बाहर से अभी अंदर जाके और देखेंगे, फिर बताते हैं आपको क्या है। अभी प्यार लग रही है माशाल्लाह, नींबू पानी की तरफ आ रहा है, नींबू पानी पीते हैं। भैया अपने भी लगा लो यार नींबू पानी। हुगला हुगला हुगलो हुगलो नींबू पानी पियोला था। गुल्लो चिरा पे नहीं भाई अब देख लियो तो थोड़ा आपका नींबू पानी गुल्ला तो नहीं है? फिर बंदे वो निमराया छोड़ देला, वही देखिए नाम वाले जा भी रहा है, देख भाई। हाँ वही तो गाड़ी आ रही है, घर जाना काम पे भी जाना आज। माशाल्लाह मुबारक हो यार, ये गाड़ी बन गई है अब। और टाइम क्या हो गया है? 10:30, 3:30 बजे निकले थे हम और 10:30 बज रहे हैं अब। अभी तक हम पहुँचे नहीं, अब देखते हैं वहाँ पे कब पहुँचता काला पहाड़ पे। भाई अभी कर रहे हैं ट्राई गाड़ी ना, अभी सब बाहर खड़े हैं, तकरीबन बंदे बाहर ही, कुछ अंदर है। भाई ये ट्राई के लिए गया अभी गाड़ी लेके। चलो भाई ये टेस्ट गाड़ी चेक करके भी आ चुका है ये भाई आ गए हैं। पैसा ही पैसा होगा। अहमद भाई आ गए माशाल्लाह, हम पहुँच गए, मुबारक हो आज ही पहुँच गए हम। ये जगह आपको काला पहाड़ का व्यू दिखाते हैं, माशाल्लाह ग्रास अच्छी है। ये माशाल्लाह देख बननी शुरू हो गई है, बिरयानी की तैयारी चल रही है माशाल्लाह। अभी मजा आएगा ना, भाई भी लगे हुए हैं। हाँ रज़ाक भाई हैं, और ये हमारे सोहेल भाई हैं, बहुत महंगा आदमी माशाल्लाह काम कर रहा है। सोहेल भाई देख रहे हैं आप कितनी सिलो सिलो बिक रहे हैं। ये कि अपन को है ना दिन में खाने वाली बिरयानी रात में खाने को मिल जाएगी इंशाल्लाह। बिल्कुल चुप, हिम्मत कैसे हुई तेरी मुंह खोल। चल मिल जाए लगा। कब मिलेगी? रात में ही, रात में मिलेगी। ये बात। चलो एक नंबर काम करके हमें नाना डबल कोसी आएगा। ये सब लगे हैं, बस इंशाल्लाह थोड़ी देर में चलते हैं। माशाल्लाह टमाटर देखें आप, बड़े बड़े ये रज़ाक भाई गल जाएंगे, ये टमाटर गल जाएंगे भाई। रज़ाक भाई ने बोले इंशाल्लाह गल जाएंगे इंशाल्लाह। ये आ गया भूत बंगला। अच्छी नियत करें, अच्छी नियत। अरे भैया गेंद बल्ले ले लिए। ये आमिर भाई गेंद बल्ले लेके आए। तो ये माशाल्लाह वापसी हुई, आ गए अपने आग लगाने हमारे बंदे। अरे आमिर भाई, रिजवान भाई आग लगा। ये माशाल्लाह हमारा जो खाना स्टार्ट तो हो गया है बिरयानी, और खाना हो रहा है स्टार्ट। तो ये 3 बजे स्टार्ट हो रहा है दोपहर के। ये आ जाए भाई, हमारे पास भी आ जाए थाल, सोहेल भाई दे रहे हैं, इनकी मेहरबानी। बाकी तकरीबन नींद में सब के सब लोग हैं ना, सब थके हैं, राइट वाले थक गए हैं, हालांकि इतना नहाया नहीं, इतना थक गए सारे। हाँ भाई अहमद भाई बिरयानी कैसी है? आवाज भी लगा। चलो भाई शुरू करो यार, बताओ यार रिव्यू दो। बोटी नहीं टूटी पहली फुर्सत। तो ये भाई मेरा सबसे पहला काम ये हो गया कि भाई बोटियाँ नहीं टूट रही है, थोड़ा सा कच्चा दिख रहा है। मुझको पानी रो भी है। हाँ भैया कैसी है? सही है, अलहमदुलिल्लाह।
یہ ماشاءاللہ چائے کا لنگر شروع ہو چکا ہے ماشاءاللہ. سارے دوست چائے پی رہے ہیں ماشاءاللہ. ہمارے فینس مل گئے ہیں. ہاں یہ ہاں بھیا چائے کیسی ہے؟ چائے پی لی بھائی وی آئی پی کھلا یوں کہیے. اب یہ کوئلے رکھے جا رہے ہیں ماشاءاللہ. لگ رہا ہے یہ رات کی کڑھائی کا بندوبست چل رہا ہے. نہیں کرے سارا بندہ آ گیا. یہ سارے آ گئے. سارے بچے بھی لوگ میں آنے کا بول رہے ہیں. سارے بچے کو لے لیا. یہ اب آپ کو جو چیک کرا دوں گا پہاڑ کی جھیل کا چیک کریں. یہ سامنے جھوپڑیاں ہیں. میں نہیں مانتا. یہ دیکھو بھائی ماشاء اللہ بچے کیسے انجوائے کر رہے ہیں زبردست. ہاں وہ سین وہ آرام سے دیکھ کے لگنی ہے. ہاں بھائی عبداللہ یہ بھائی بدلے میں جائے. بول کسی ہے وہاں دے وہاں بول وہاں دے. یہ واہ بھائی واہ. تو گائس یہ کالا پہاڑ کا ویو دیکھ لیں اب آخری کیونکہ ہم نکلنے والے ہیں کیونکہ اب خالی ہو چکا ہے پورا. یہ دیکھ لیں یہ کیا ہو گیا؟ یہ کیا سن رہا ہوں میں؟ تھوڑی دیر میں بس سن سیٹ ہونے والا ہے. السلام علیکم گائس، کیسے ہیں سب؟ خیریت سے؟ یہ میں ہوں اور یہ کامران بھائی ہمارے، اور ہمارے ایک بھائی اندر مصروف میٹنگ میں گئے ہوئے ہیں. ذرا بہت امپورٹنٹ میٹنگ ہے ان کی. ہاں کامران بھائی کیا رہا پروگرام؟ پروگرام بہترین رہا. اور رات کا کھانا بھی ہم نے کھا لیا ہے. جو مسئلہ چکن فرائی بنی تھی وہ بھی ہم نے کھا لیا ہوٹل پہ ہم لوگ. یہ ابھی ہم اس ہوٹل پہ ہم نے کھانا کھایا اور ابھی کامران میں بتائیں گے. ہمارا بھی یہ اینڈ ہو گیا. یہاں پہ اینڈ کرتے ہیں انشاءاللہ. پھر کسی اگلے ویڈیو میں ملیں گے آپ لوگوں سے ہم. اور چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیے گا اور ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کیجیے تاکہ ہمارے اس سے حوصلہ افزائی ہو، تاکہ ہم آگے اور لوگ آپ کے لیے اچھے لے کے آئیں. تو کچھ ہاں میں نے بول دیا ماشاء اللہ بہت ہے. ہمارا خان بھائی ماشاء اللہ بھائی یہ کہ آپ چینل کو سبسکرائب کر دیں ہمارے بس. ٹھیک ہے صحیح ہے بھائی. اوکے اللہ حافظ. پھر ملاقات ہوتی ہے انشاءاللہ. بس ایک بندے کی کمی رہ گئی تھی جو ہمارا ایک بندہ کم ہے. اس میں حمزہ کی مسنگ ہے خالی اس کے اندر. اس کی کمی ہمیں محسوس ہوئی.